डॉक्टर साहब क्विकली थोड़ा सा रिकॉल करूंगा, इसराइल का हमला होता है कतर के ऊपर, सारी मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज हैं, खासतौर पर जो बड़े ममालिक हैं यूएई, सऊदी अरेबिया और कतर, वो परेशान हो जाते हैं। जाहिर है इन लोगों ने वहां पे इन्वेस्टमेंट भी करनी है अमेरिका के अंदर, कुछ $3 ट्रिलियन का उन्होंने वादा किया हुआ है। उसके बाद फिर ओआईसी की समिट होती है, फिर जीसीसी का मैकेनिज्म डिफेंस, ये हम इसको इन्वोक करेंगे, फिर ये मीटिंग कल की होगी। जो सबसे अहम सवाल जो चोई साहब ने भी पूछा है, अभी जो प्रेसिडेंट ट्रंप भी बात कर रहे हैं, गजा की ओनरशिप कौन लेगा, गजा की रिहैबिलिटेशन कौन करेगा, और सबसे अहम जो गजा की सिक्योरिटी, ये बड़े मुझे तो लग रहा है कि लॉफ्टी जो आइडियाज हैं बगैर इसराइल की मर्जी के, अमेरिका की मर्जी के, ये सारे मामला, अब क्या लग रहा है कि ये कैसे मामला हल होता हुआ नजर आ रहा है आने वाले जो है महीनों सालों के अंदर? देखिए, इंटरेस्टिंग बात है ना कि ये जो उन्होंने मीटिंग की, इसमें सिर्फ अरब कंट्रीज नहीं थी, इसमें इंडोनेशिया भी था, इसमें पाकिस्तान भी था और इसमें टर्की भी था। और इन तुर्किया के सदर को तो उन्होंने बराबर बिठाया अपने। तो ये इस बात का आकाश है कि वो अगर कोई अस्करी पुशबैक देख रहे हैं तो वो आउटसाइड द अरब वर्ल्ड देख रहे हैं। लेकिन ये इस बात का सिर्फ आकाश है। दूसरी अहम बात ये कि जो ट्रंप को पुशबैक आ रहा है ना, वो वेस्टर्न वर्ल्ड से आ रहा है, मुस्लिम वर्ल्ड से नहीं आ रहा। बिल्कुल सही। अब वेस्टर्न वर्ल्ड से एक्चुअली लोग ये कह रहे हैं कि अगर आपको नोबेल पीस प्राइज चाहिए ना, तो आप ये गजा में अमन कराएं, गजा में जेनोसाइड बंद करें। लेकिन दोबारा बात या वहीं रुक जाती है। कौड़ी कहां फंसी हुई है? कौड़ी यहां फंसी हुई है कि इजरायली प्राइम मिनिस्टर ने तो अपनी पूरी सियासत इस बात पर बिल्ड की है कि वो कभी पैलेस्टीनियन स्टेट का कयाम नहीं होने देगा। तो प्रेसिडेंट ट्रंप एक तरफ ये कहते हैं कि वो स्टेट के खिलाफ हैं, और दूसरी तरफ वो ये कहते हैं कि कोई आउटसोर्स कर दें हम वहां की पीस कीपिंग, कोई और आके वहां अमन कायम कर दे। ये हवाई किले हैं। मैं माजरत के साथ ये लफ्ज इस्तेमाल कर रही हूं, ये आनिया जानिया है जो हम अपनी जबान में कहते हैं, क्योंकि उन्हें कुछ तो दिखाना है ना यूनाइटेड नेशंस में कि जी मैं कुछ कर रहा हूं। इसीलिए आपने देखा कि उनकी स्पीच जो थी वो बहुत डेरोगेटरी थी, और उसके साथ साथ उन्होंने तकरीबन जो नई शबबंदियां हैं दुनिया की उसको निशाने पे लिया है। उन्होंने रशिया को निशाने पे लिया है, उन्होंने चाइना को निशाने पे लिया है, इंटरेस्टिंगली उन्होंने इंडिया को भी निशाने पे लिया, और उन्होंने यूरोप से भी कहा है कि तुम सब तेल खरीद रहे हो रशिया से, इसलिए वो जंग खत्म नहीं हो रही। तो माहिर हैं प्रेसिडेंट ट्रंप ब्लेम शिफ्टिंग में। उन्होंने कहा यूनाइटेड नेशंस कुछ नहीं कर सकता, मैं जंगें रुकवाता हूं। भाई कोई सवाल पूछे कि आपने 6ठी दफा वीटो किया है सिर्फ गजा में ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस और जंगबंदी को, वाहिद मुल्क है जिसने वीटो किया है। मैं आपसे गुजारिश करूं कि इस वक्त मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं कि इजराइल के पीछे अभी भी रॉक सॉलिड सपोर्ट है अमेरिकन ज़ियोनिस्ट लॉबी की। और जो वोटर है ना प्रेसिडेंट ट्रंप का, ये तकरीर मुझे और आपको शायद थोड़ी सी ऑफ लगती है या नामुनासिब लगती है, लेकिन जो हार्डकोर वाइट सुपरमिस्ट कंजर्वेटिव क्रिश्चियन ट्रंप का वोटर है ना, उसको ये तकरीर बहुत अच्छी लगती है। डॉक्टर साहब, एक क्वेश्चन मैं आपसे करना चाह रहा हूं, मुझे बताएं कि मुस्लिम वर्ल्ड के पास अभी ऑप्शंस क्या हैं? क्या कोई ऑप्शन है या ऑप्शन कोई ऐसी है ही नहीं कि जो एक्सरसाइज कर सकें हम? देखिए, मुस्लिम वर्ल्ड के पास जो ऑप्शन थी वो आपको वाज़ेह तौर पे नजर आई है। सऊदी ने जो पैक किया है पाकिस्तान से, जहां वो अपनी सिक्योरिटी को अब डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, क्योंकि उनका भी भरोसा अमेरिका के ऊपर से उठा है। और दूसरी बात ये कि वो इजराइल से भी जंग नहीं चाहते, वो अमेरिका से भी कता ताल्लुक ही नहीं चाहते, वो इस पूरी सिचुएशन में फेस सेविंग चाहते। तो इसलिए वो जब फ्रेंच प्रेसिडेंट पैलेस्टीनियन स्टेट का ऐलान करता है तो वो खड़े होकर तालियां बजाते, ताकि उनकी जो स्ट्रीट है वो इसको देखे और जो उनका सिंबोलिज्म है वो एक्नॉलेज हो जाए। सवाल ये है कि सिंबोलिज्म से आगे कब बढ़ेंगे? ये जो पैलेस्टीनियन स्टेट को मोर देन 80% ऑफ यूनाइटेड नेशंस ने आज रिकग्नाइज किया है, ये भी तो 1987, 1988 के बाद हुआ है, जब पता नहीं कितने पैलेस्टीनियंस ने अपनी जान दे दी, लाखों में हो गए नंबर तो दे दिया। लेकिन हमास के बारे में आप क्या समझती हैं कि हमास जो है, अगर ये मुस्लिम वर्ल्ड और ये अगर अमेरिका किसी एक सोल्यूशन के नजदीक पहुंचे, तो क्या हमास भी वही रिजिडनेस शो करेगा जिस तरह इसराइल शो करता है? क्योंकि देखिए एक स्टेक होल्डर तो है हमास भी। देखिए हमास क्या था, एक जुमले में मैं आपको बताऊं। हमास को पहले इसराइल ने बनाया था,
پیلسٹینین لبریشن آرگنائزیشن کو کاؤنٹر کرنے کے جی. لیے. یہ حماس کی شروعات تھی. پھر حماس کی جو سپورٹ ہے وہ لوگوں میں بھی بڑھ گئی اور اس کو ایران سے سپورٹ بھی آنے لگی. اور اس کے بعد اس نے ایکچولی ایک الیکشن جیتا. بیلٹ انہوں نے کہا تھا گیو اپ بلٹس ٹیک اپ دا بیلٹ. جب وہ الیکشن جیتا اور حماس کو نے وہ الیکشن جیت لیا تو امریکہ نے وہ الیکشن ماننے سے انکار کر دیا. اور اس کے بعد حماس کی ٹریکشن بڑھتی چلی گئی. اس وقت وہ ایک اور انہوں نے نیا سمجھیے شوشہ چھوڑا ہوا ہے اور عرب ملک اس کے ساتھ تھا کیونکہ عربز ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ حماس ایرانین پراکسی ہے اور وہ ایرانین پراکسیز کو اپنا دوست نہیں سمجھتے. اچھا ڈاکٹر صاحب اب ایک اور اہم جو ہمیں چیز نظر آئی یو این جنرل اسمبلی سے اس جو سیشن کے دوران انڈیا کی جو مسنگ ہے ان کے پرائم منسٹر وہاں پہ پرائم منسٹر مودی نہیں ہے. اس کے اوپر جو ڈفرینٹ ہمیں تبصرے مل رہے ہیں. انڈین ایکسپریس جو اخبار ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ چونکہ پرائم منسٹر مودی کی ٹیرف جنگ چل رہی ہے یہ دیکھ لیں امid یو ایس انڈیا ٹیرف رو پرائم منسٹر مودی ناٹ ٹو ایڈریس یو این جی اے نیو یارک لیٹر دس منتھ. اس وجہ سے نہیں گیا ٹیرف کا معاملہ ہے. اس کے بعد دا ہندو ان کا بڑا اخبار ہے وہ یہ کہہ رہا ہے مودی ہائی لیول یو این اجلاس میں عدم شرکت. ان کے جے شنکر جو ہیں وہ جائیں گے اس کے اندر. اس کے بعد جو ڈاکٹر اشوک ہیں وہ انہوں نے ٹویٹ کرتے رہتے ہیں اب کافی ناقد ہیں پرائم منسٹر مودی کے. انہوں نے اس کے اوپر بڑی شدید تنقید کی ہے کہ جب انہوں نے کہا جی شہباز شریف وہاں پہ دیکھیں فیس ٹو فیس پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہیں اور ہمارے لیڈر ہے چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں ڈر کے بیٹھے ہوئے ہیں. سو ہم دیکھ رہے ہیں کہ چائنا اور رشیا تو ایک سائڈ پہ ہیں ہی ہیں. اب انڈین ایسٹ ورڈ لکنگ ہو رہی ہے. وہ بھی ظاہر ہے پچھلے دنوں جب شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہوا تھا انڈیا وہاں پہ گئے پرائم منسٹر مودی پریزیڈنٹ جو ہے پوٹن پریزیڈنٹ شی تینوں نے ہاتھ شاتھ ملائے. سو ہاؤ ڈو یو سی دس جو یہ جو بلاکس بن رہے ہیں انڈیا کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ ایونچولی جائے گا اس طرف یا پھر واپس امریکہ کے پاس جانا پڑے گا اس کو؟ دنیا تو بائی پولر نہیں رہی ہے یونی پولر بھی نہیں رہی ہے. دنیا ملٹی پولیرٹی کی طرف جا رہی ہے. لیکن میں یہ بھی گزارش کر دوں جو بات کم ہوتی ہے وہ یہ کہ جب دنیا ملٹی پولر ہوتی ہے نا تو پھر بہت بڑی بڑی جنگیں ہوتی ہیں. اس کی دو مثالیں جب ورلڈ وار 1 ہوئی تھی اور ورلڈ وار 2 ہوئی تھی اس وقت بھی دنیا ملٹی پولر. بالکل صحیح. لیکن اس بات کو اگر ہم ایک طرف رکھ بھی دیں تو میرا خیال ہے کہ یہ جو اس وقت انڈیا کے ساتھ بالخصوص میں چائنا اور رشیا کی بات نہیں کر رہی انڈیا کے ساتھ بالخصوص جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا انٹرفیس ہے نا لوگ اسے ٹرمپ مومنٹ اور مودی بیگیج کہتے ہیں. تو انڈیا میں بھی یہ سوچ موجود ہے کہ اگر مودی بیگیج ہٹ جائے تو تعلقات دوبارہ صحیح ہو سکتے ہیں. امریکن ڈیپ اسٹیٹ جو ہے اس میں فرید زکریا نے یہ بات بالکل واضح کہی ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی صدارت کی سب سے بڑی غلطی انڈیا کے ساتھ تعلقات کو خراب کرنا ہے. تو میں اس کو ٹرمپ موومنٹ سمجھتی ہوں. میرا خیال ہے کہ یہ سسٹینیبل نہیں ہے اور اتنا گین کیا ہے انڈیا نے اپنی ویسٹ ورڈ کنورجنس سے کہ وہ اس پر کام کرتا رہے گا کیونکہ چین کے ساتھ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اور رشیا اور ایران دونوں نے میں ایک لفظ استعمال کرتی ہوں مخملی طلاقیں لے لی ہیں انڈیا سے آلریڈی خاصی عرصہ ہو گیا. سو آئی پرسنلی تھنک کہ یہ انڈیا کے ساتھ چیزیں بہتر ہو جائیں گی. یہ میرا ذاتی رائے ہے. ڈاکٹر ہما بقا صاحب بہت شکریہ.